खतरे की घड़ी अनकरीब है। डोनाल्ड ट्रंप जंग में अमेरिका को धकेलने वाला है और चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वजीर खारजा वांग यी का कहना है कि पूरा खित्ता तबाही और अंधेरे की तरफ देख रहा है। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। ईरान और इजराइल के दरमियान जो जंग छिड़ गई है, अब ये बढ़ती चली जा रही है और खदशा है कि डोनाल्ड ट्रंप अब इसके अंदर कूदने वाले हैं। पिछले कुछ दिनों में जब नेतन्याहू साहब से अभी रिपोर्टर्स की बात हुई तो उनसे पूछा गया कि ट्रंप की जब आपसे बात हुई तो आपसे क्या कहा उन्होंने, तो नेतन्याहू का जवाब था, ट्रंप ने मुझसे कहा कीप गोइंग, चलते चले जाओ। चलते चले जाने में ईरान के अंदर 500 से ज्यादा लोग जाँ बहक हो गए हैं। उसकी मिलिट्री हाई कमांड बिल्कुल खत्म होकर रह गई है सेवरल टीयर्स के ऊपर। उसकी न्यूक्लियर कमांड और साइंटिस्ट मारे जा चुके हैं। सिविलियंस, अस्पताल, हॉस्टल्स, यहां तक कि ईरान का नेशनल ब्रॉडकास्टर IRIB, प्रेस टीवी, उसको भी निशाना बनाया गया है। इस हद तक ये बर्बरियत और जहारियत इजराइल की आगे बढ़ गई है कि अब वो तड़िया लगा रहे हैं अमेरिका और ट्रंप के साथ मिलकर। ट्रंप कह रहा है कि उसने नेतन्याहू को कहा कीप गोइंग। ये कहा ट्रंप ने कि नेतन्याहू एक बहुत अच्छा आदमी है, उसके साथ ज्यादती हुई है उसके मुल्क के अंदर। वो एक जंग का सदर है, यानी जंग का लीडर है, सॉरी, वजीर आजम है, वॉर टाइम लीडर है। मगर जिस तरीके से ट्रंप के मुताबिक उसको ट्रीट किया गया है वो नामुनासिब था। अब ट्रीट क्या किया गया है? अनगिनत करप्शन केसेस, यानी आप इमेजिन करें कि छोटे से छोटा करप्शन केस लेकर बड़े से बड़ा करप्शन केस लेकर इस बंदे के ऊपर लगा हुआ है, नेतन्याहू के ऊपर। और ये फिर भी और जंग बढ़ती चली जा रही है। अब तो ये भी खदशात हैं और एक्चुअली जितना हमारे पास एविडेंस आया है इसके ऊपर रिपोर्टिंग आप पहले भी जाके देख सकते हैं। कई साल अब तो होने को आ रहे हैं, यानी अक्टूबर के अंदर 2 साल हो जाएंगे अक्टूबर 7 को। अक्टूबर 7 के वाकयात जो थे, अब ये भी इसके अंदर एविडेंस है कि नेतन्याहू को और इन लोगों को पता था कि होने वाला है और इन्होंने फिर भी होने दिया वो, क्योंकि इनके जो मुखालिफ थे, सियासी मुखालिफ, आइडियोलॉजिकल मुखालिफ, जो साउथ ऑफ इसराइल में रहते थे, उनको भी हटाना था और एक मौका चाहिए था कि पूरे गाजा को रद्द करके ये अपने आप को फैलाते चले जाएं और ये रुकेंगे नहीं। अब ये बात कर रहे हैं तुर्की की। तुर्की और इसराइल के दरमियान बहुत बड़ी अंडरस्टैंडिंग है। तुर्की के पास न्यूक्लियर वेपन्स ही मौजूद हैं। एक अलग वो इशू है, मगर फिलहाल लेजर फोकस और तुर्की आता है ट्रंप के कैंप के अंदर ही। अब ट्रंप का कैंप क्या है? ट्रंप के कैंप चेंज होने में टाइम ही नहीं लगते। जो लोग ट्रंप के साथ थे शुरू के अंदर, इलॉन मस्क, टकर कार्लसन, तुलसी गैबार्ड तक, जो उनकी डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस है, ये भी बात सुनने में आ रही है कि शायद उनको भी रिप्लेस कर दिया जाए और एक बार फिर इराक हॉक्स को अंदर लेके आया जाए। आप याद रखें, ये जंग शुरू होने से पहले टिम वॉल्ट्स को निकाला गया था क्योंकि वो नेतन्याहू के बड़ा करीब हुआ था और ये पूरा हो रहा था। पेंटागन के अंदर भी एक डिवीजन आ गई थी, वहां पे भी प्रो इजराइल, ये ईरान वॉर और इजराइल की वॉर शुरू होने से पहले ही बड़े लोग इंथुजियास्टिक हुए थे। अब ट्रंप भी इंथुजियास्टिक हुआ है और अब वो किसी भी वक्त ऐलान कर सकता है कि हाँ जी शुरू हो जाए। और जिस वक्त ट्रंप ने ऐलान किया हाँ जी शुरू हो जाए, उसी वक्त, क्योंकि प्राइवेटली ट्रंप ने एक अटैक ऑफ प्लान जो हैगा प्लान का ईरान को अटैक करने के लिए, वो अब उसकी मंजूरी दे दी है। मगर फाइनल जो ऑर्डर है कि हाँ बस चले जाओ, तो प्लान अप्रूव हो गया है। अब फाइनल ऑर्डर की बस का इंतजार है और उनका एक फोकस जो है कि वो है फोर्दो, जो फोर्दो न्यूक्लियर फैसिलिटी है उसको तबाह करने के लिए शायद ये अमेरिका के पास जो सबसे डीपेस्ट जा सकते हैं मिसाइल
یعنی وہ ڈگ کرتے ہیں, وہ اتنے سوفسٹیکیٹڈ مسائلز ہیں وہ کہ وہ پوری پہاڑی کے اندر گھس کے پھٹ کے یعنی سب چیزوں کو رد کر سکتے ہیں, اور صرف امریکہ کے پاس پوری دنیا میں وہ ٹیکنالوجی ہے. اور وہ کیری کرتے ہیں لانگ رینج بامرز امریکہ کے. اور اب ٹرمپ نے یا تو کہنا ہے ہاں بھائی جاؤ, تڑیاں دھمکیاں تو اس نے ویسے ہی لگا دی ہیں یہ علی خمینی کو, مگر ایران کے اندر بھی بڑا جذبہ ہے. اچھا, اسرائیل یہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہم گراؤنڈ ٹروپس بھیج دیں گے فوردو کو ختم کرنے کے لیے یا اس کو ڈسپینٹل کرنے کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا ایرانی ایسے خاموش بیٹھے ہوئے کیا رہیں گے؟ ان کے اگر ملک کے اندر چاہے جتنے بھی جاسوس ہوں, جتنے بھی ان کو نقصان پہنچا ہو, جتنے بھی ٹیئرز ہوں, ہم بات کریں 90 ملین یعنی 90 ملین ہم لوگوں کی ہم بات کر رہے ہیں, 9 کروڑ لوگوں کی بات کر رہے ہیں ایک ملک کے اندر. تو ہلکا میرے خیال سے لینا مناسب نہیں ہے بالکل بھی ایران کو. اور ایرانی تو ویسے بھی بہت چارجڈ اپ اور بہت ہی سوفسٹیکیٹڈ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, ایک سویلائزیشن ہے یہ. اب اس سویلائزیشن کے ٹکڑے کرنے کے لیے نیتن یاہو نکلا ہوا ہے, ٹرمپ نکلا ہوا ہے, جو بھی نکلا ہوا ہے ان کی غلط فہمی ہو گئی ہے. یہ چاہتے ہیں کہ تباہی کریٹ کریں جس طرح انہوں نے عراق میں کریٹ کی, لیبیا کے اندر کریٹ کی, کہ وہی بس ایک سٹیبل بھی کیا, ایک اتھارٹیرین فشسٹک ایتھنو سینٹرک اسٹیٹ قائم رہے, اور جو باقی اسٹیٹس ہیں وہ جائیں بھاڑ کے اندر. اور اب بات ہو رہی ہے کہ ٹرکی نشانہ ہے, پاکستان نشانہ ہے. پاکستان ویسے ہی ان کے ساتھ ہے. ابھی پاکستان کے سے بھی ٹرمپ صاحب کی بات ہو رہی ہے تو بھی ہمارے سپہ سالار عاصم منیر صاحب بھی بڑے ملاقات کر کے وہاں سے آئے ہیں, اور اب آئے ہیں, آنے والے ہیں, آ گئے ہیں, آنے والے ہوں گے. تو وہ کیا میسج لے کے آئیں گے, ان کا کیا پہلا قدم کیا ہوگا, کس طریقے سے افیکٹ کرے گا آبویسلی ان کے ایکشنز جو ٹرمپ کے ایکشنز ہوں گے. اور اگر یہ جنگ پھیلتی ہے تو اس کے بعد ایران کیا کرے گا. چلیے لانگ رینج میسائلز ایران کے پاس کم ہوں گے یا ایک لمیٹڈ سپلائی ہوگی, مگر شارٹ رینج جو میسائلز ہیں ایران کے پاس جو یہ قطر پہ مار سکتے ہیں, العدید. اور اب تو واقعی مراندی کا پتہ نہیں آپ نے سنا ہے کہ نہیں سنا. تو 2-3 چیزیں ہیں اس کے اندر جو انٹرسٹنگ ہیں. پروفیسر مراندی ایک ایرانی پروفیسر ہیں, اورینٹلزم, انگلش لٹریچر اور ایڈورڈ سعید کے اوپر ان کی اسپیشلٹی ہے. اور وہ ایران عراق وار 1987-80s کے اندر وہ لڑے بھی ہیں عراق کے اور صدام حسین کے خلاف آن دا بیٹل فیلڈ. اور وہ امریکہ میں پیدا ہوئے یا میرے سے پڑھے اور اپنی پی ایچ ڈی بھی کی انہوں نے. اور وہ اب ایران میں رہتے ہیں. اور کچھ دنوں پہلے انہوں نے یالدہ حکیم کے ساتھ بھی انٹریکشن کے اندر اس کو ایکسپوز کیا ایک حد تک, کیونکہ وہ بہت انتھوزیاسٹک ہو رہی تھی ایک پوائنٹ آف ویو پش کرنے کے لیے, ایک ان کو کارنر کرنے کے لیے. تو وہ ابھی گئے پیئرز مارگن کے شو پہ اور ان کو بھی اٹیک کیا گیا. وہ تو خیر خبر پرانی ہو گئی. ان کا ابھی اسٹیٹمنٹ آیا کہ جو لوگ قطر میں رہ رہے ہیں, العدید جہاں پہ موجود ہے امریکہ کا سب سے لارجسٹ بیس, ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے وہ جگہ چھوڑ کے چلے جائیں. اور یہ بھی ٹرمپ بھی یہ کہہ رہا گا کہ یہ جگہ آپ چھوڑ کے چلے جائیں, ہم کوشش کر رہے ہیں اپنے لوگوں کو نکالنے کی, امریکن سٹیزنز کو وہاں سے دور نکالنے کی, ایسٹس کو موو کرنے کی جنگ کی صورت کے اندر. اگر ایران نے اپنے وہ شارٹ رینج ریم سیم واٹ ایور میسائلز اگر سرفیس ٹو سرفیس, سرفیس ٹو ایئر جو بھی ان کے پاس ہے آرسنل, سوسائڈ بورڈز اور اسٹریٹ آف ہارموز کو بند کرنا, تو پورا ایک 20% وہاں سے دنیا کا تیل گزرتا ہے. تو اس پوری کنٹینجنسی کے لیے جو ہونے والا ہے, اب ایک طرف پاکستان اور اس کا رول ہے. چائنا کیا کہہ رہا ہے؟ چائنا کا ابھی چائنا ایکچولی بوم کر رہا ہے بہت سی چیزوں میں, مگر ایک بہت بڑا خدشہ اب چائنا نے بس ابھی اظہار کیا ہے. وانگ یی نے کہا ہے کہ جو اسرائیل اور ایران کے درمیان جو جنگ چھڑی ہوئی ہے یہ قابو سے باہر جا سکتی ہے, آؤٹ آف کنٹرول. اسپیسیفکلی وانگ یی نے یوز کیے الفاظ اور کہا ہے کہ چائنا بہت پریشان ہے اس جنگ کو لے کر. ایران اور جو اسرائیل نے ایران کے اوپر جنگ چھڑی ہوئی ہے, اور جوابی کاروائی جو ایران پھینک رہا ہے وہاں پہ اپنے میسائلز کے ذریعے, اور یہ جنگ اب حد سے اور قابو سے باہر جا سکتی ہے. اور
धकेल सकती है पूरे खत्ते को एक काई के अंदर, एक काले कुएं के अंदर, जहां से कोई वापसी नहीं होगी और अगले कई दहाइयां तबाही की तरफ होंगी। ये वांग यी की वार्निंग है। और अब एक हफ्ता हो गया है इस जंग को छिड़े हुए, और कोई भी चीज अब यानी बढ़ने की बात हो रही है। ट्रम्प अपने बेस को उसने अबैंडन कर दिया, तबाह कर दिया, डिवाइड कर दिया मागा को, इस जंग को और नेतन्याहू को सपोर्ट करने के लिए। ये भी अब अपना लोग कह रहे हैं कि शायद इतना कोई राज है इजरायलियों के पास, नेतन्याहू के पास, वो एप्स्टीन फाइल्स की जो बात हो रही थी, इतना राज है उनके पास, नेतन्याहू को के पास शायद ट्रम्प को लेकर, कि ट्रम्प बिल्कुल कंप्लीटली कॉम्प्रोमाइज हो चुका है। और इस अपने जो लोग हैं तुलसी गैबार्ड जैसे दीगर, और उनको भी उसने, टकर कार्लसन, बिल्कुल ही फारिग कर दिया है उनके पॉइंट ऑफ व्यू को। और ये मेजॉरिटी पॉइंट ऑफ व्यू है मागा मूवमेंट का। इन लोगों ने मागा मूवमेंट बनाई है। बहुत कुछ हो रहा है और ऑब्वियसली कवरेज जारी रहेगी इस पूरे मरहले की। आप लोग क्या समझते हैं बताएं मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। अपना ख्याल रखिएगा, अगली बार तक, ठीक है।